बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। यूनिट 11 अ पोएम बाय अ सोल्जर। इसकी हम रीडिंग और ट्रांसलेशन पहले हम कर चुके हैं, इसको हम रीड आउट कर चुके हैं और आज हम इसकी एक्सरसाइज देखते हैं। और एक्सरसाइज में सबसे पहले हमारे पास रीडिंग कम्प्रीहेंशन, और रीडिंग कम्प्रीहेंशन के पार्ट में हमारे पास फर्स्ट जो एक्टिविटी है वो है फाइंड आउट द मीनिंग ऑफ दीज वर्ड्स। यानी हमने जो पोएम हमने रिसाइट की है उसके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उसके मीनिंग हमने देखने हैं। ठीक है, हमारे पास यहाँ पे फर्स्ट वर्ड जो है वो सेक्रेड। सेक्रेड मीन होली, मुकद्दस, पाक। नेक्स्ट वर्ड है बियॉन्ड। बियॉन्ड मीन आउटसाइड, बाहर, दूर। ठीक है। स्ट्रगल। स्ट्रगल मीन एफर्ट। एफर्ट यानी कोशिश करना, जिदोजहद करना। और नेक्स्ट है ह्यूमन फ्लड। ह्यूमन फ्लड मीन यानी इंसानों का सैलाब, बहुत ज़्यादा यानी हजूम, बहुत ज़्यादा इंसान। ठीक है। अनकाउंटेबल नाउन्स, अनकाउंटेबल ह्यूमंस यानी बेशुमार इंसान, यानी बहुत ज़्यादा इंसान, यानी एक कह लें कि अवाम, जमे गफ़ीर। ठीक है, उसके मीनिंग में लेंगे। नेक्स्ट है लवली। लवली मीन ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल खूबसूरत। ठीक है, तो ये हमारे वर्ड्स मीनिंग हो गए। और नेक्स्ट हमने हमारे पास रीडिंग कम्प्रीहेंशन में नेक्स्ट एक्टिविटी है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। द फर्स्ट क्वेश्चन इज़ हु इज़ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट वन, हु इज़ नॉन एज द पोएट ऑफ द ईस्ट। एंड द क्वेश्चन नंबर थर्ड इज़ what is the importance of Independence Day in Pakistan. Question number 4, how did Pakistan get her freedom. Number 5, what is the main theme of the poem. And the last one is how do you want to serve your country. ठीक है, तो इन क्वेश्चंस के यही यानी इसी पोएम से यानी कॉन्टेक्स्ट से लिए गए हैं और एक तरह से हमारी कम्प्रीहेंशन हो जाती है कि आप लेसन को या जो पोएम है उसको आप कितना अंडरस्टैंड कर पाएँ, तो उसकी कम्प्रीहेंशन के लिए ये क्वेश्चन आंसर्स का सेशन होता है। ठीक है, तो हम इसके आंसर को फाइंड करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। यस, दीज आर क्वेश्चन आंसर्स रिलेटेड टू यूनिट 11। द फर्स्ट वन इज़ हु इज़ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान का बानी कौन था, किसने पाकिस्तान को बनाया था, कि किसने पाकिस्तान को बनाया। टू आंसर दिस क्वेश्चन इज़ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इज़ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के बानी हैं। ओके, द नेक्स्ट वन इज़ हु इज़ नॉन एज अ पोएट ऑफ द ईस्ट, यानी कौन मशरिक़ के शायर के तौर पर जाना जाता है या किसे शायर मशरिक़ कहा जाता है। टू आंसर दिस क्वेश्चन इज़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल इज़ नॉन एज अ पोएट ऑफ द ईस्ट, यानी अल्लामा मोहम्मद इकबाल को मशरिक़ के शायर के तौर पर जाना जाता है। द नेक्स्ट वन इज़ व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ इंडिपेंडेंस डे इन पाकिस्तान। पाकिस्तान क्या अहमियत है पाकिस्तान में आज़ादी के दिन की। ठीक है, टू आंसर दिस क्वेश्चन इज़ इंडिपेंडेंस डे इन पाकिस्तान इज़ अ डे विच इज़ सेलिब्रेटेड टू मेमोराइज आवर फ्रीडम दैट वी गॉट ऑन दैट डे। यानी पाकिस्तान में आज़ादी के दिन से मुराद वो दिन है जो कि मनाया जाता है किसकी याद में, मेमोराइज आवर फ्रीडम, हमारी आज़ादी की याद में मनाया जाता है। दैट वी गॉट, जो कि हमने हासिल की, ऑन दैट डे, उस दिन। ठीक है, यानी आज़ादी का दिन हमें ये याद हमें हमारी आज़ादी जो हमने उस दिन हासिल की उसकी याद दिलाता है। उसके लिए हम उस दिन को, इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। ठीक है, द नेक्स्ट वन इज़ हाउ डिड पाकिस्तान गेट हर फ्रीडम, कि पाकिस्तान ने अपनी आज़ादी कैसे हासिल की। टू आंसर दिस क्वेश्चन इज़ मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट मेड एफर्ट थ्रू पाकिस्तान मूवमेंट एंड अंडर द लीडरशिप ऑफ कायद आज़म गोट फ्रीडम। ठीक है, यानी बरसगीर के मुसलमानों ने कोशिश की, तहरीक पाकिस्तान के ज़रिए कोशिश की और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़ेर क़यादत उन्होंने जिदोजहद की और आज़ादी हासिल की। ठीक है, मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट मेड एफर्ट थ्रू पाकिस्तान मूवमेंट, यानी तहरीक पाकिस्तान के थ्रू उन्होंने जिदोजहद की कोशिश की। एंड अंडर द लीडरशिप ऑफ कायद आज़म गोट फ्रीडम, और कायद आज़म की ज़ेर क़यादत उन्होंने आज़ादी हासिल की। ओके, द लास्ट वन इज़ सेकेंड लास्ट इज़ व्हाट इज़ द मेन थीम ऑफ द पोएम।
یعنی نظم کی جو مرکزی خیال ہے وہ کیا ہے. The main theme of the poem is about the freedom and sacrifices of the Muslims when they go to Pakistan. یعنی نظم کا جو مرکزی خیال ہے وہ آزادی اور مسلمانوں کی قربانیوں کے بارے میں ہے کہ جب انہوں نے پاکستان حاصل کیا تھا ان کی آزادی اور قربانیوں کے بارے میں اس کا مرکزی خیال ہے. The main theme of the poem is about the freedom and sacrifices of the Muslims when they go to Pakistan. The last one is, how do you want to serve your country? آپ اپنے ملک کی کیسے خدمت کریں گے یا کرتے ہیں. To answer this question is, I want to serve my country. میں اپنے ملک کی خدمت کرتا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ، طالب علم کے طور پر، بائی گیٹنگ ایجوکیشن، تعلیم حاصل کرتے ہوئے، اینڈ دین اور پھر ٹیک پارٹ ان دا ڈیولپمنٹ آف پاکستان، اور پھر پاکستان کی ترقی میں حصہ لیتے ہوئے ان فیوچر، مستقبل میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو. ٹھیک ہے، دوبارہ سے دیکھتے ہیں. آئی وانٹ ٹو سرو مائی کنٹری ایز اے اسٹوڈنٹ بائی گیٹنگ ایجوکیشن اینڈ دین ٹیک پارٹ ان دا ڈیولپمنٹ آف پاکستان ان فیوچر انشاءاللہ. اوکے، یہ ہمارے کوشچن آنسرس کا جو ریڈنگ کمپریہنشن کا پارٹ ہے وہ کمپلیٹ ہوا. نیکسٹ دیکھتے ہیں ہمارے پاس ایکسرسائز میں کون سا یعنی سیکشن ہے. ٹھیک ہے، سو لیٹ اسٹارٹ. یس، نیکسٹ ہمارے پاس لسننگ اینڈ اسپیکنگ اسکل سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹی ہے. ہمارے پاس جو دیا گیا ہے، ریڈ اینڈ پریکٹس دا ڈائلاگ بلو، یعنی جو نیچے دیا گیا درج ذیل جو ڈائلاگ ہے، فالوئنگ ڈائلاگ، اس کو ہم نے ریڈ آؤٹ کرنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنا ہے اپنے فرینڈس کے ساتھ. ٹھیک ہے، اوکے. دا نیکسٹ، دیر آر ٹو کریکٹرس، زبیر اینڈ باسط. زبیر سیڈ، ہیلو باسط، ہاؤ آر یو، وٹ آر یو ڈوئنگ. زبیر، ہیلو باسط، السلام علیکم باسط. ہاؤ آر یو، آپ کیسے ہیں. وٹ آر یو ڈوئنگ، آپ کیا کر رہے ہیں. باسط، آئی ایم فائن، میں ٹھیک ہوں. آئی ایم کمپلیٹنگ مائی اسائنمنٹ آف ایسے رائٹنگ. آئی ایم کمپلیٹنگ، میں مکمل کر رہا ہوں. مائی اسائنمنٹ، اپنی اسائنمنٹ، یعنی جو میرا ضمیہ کام ہے. آف ایسے رائٹنگ، مضمون لکھنے کی جو اسائنمنٹ ہے، جو ایسے رائٹنگ کی اسائنمنٹ ہے وہ میں کمپلیٹ کر رہا ہوں، مکمل کر رہا ہوں. زبیر، بٹ وی کمپلیٹڈ دس ٹاسک اے ویک اگو. لیکن وی کمپلیٹڈ، ہم نے مکمل کیا، دس ٹاسک، اس کام کو، اے ویک اگو، ایک ہفتہ پہلے. ہم نے اس کام کو ایک ہفتہ پہلے مکمل کیا تھا. ہیو یو اسٹل ناٹ سبمٹڈ اٹ، کیا آپ نے ابھی تک اس کو جمع نہیں کرایا. سبمٹڈ یعنی آپ نے اس کو ابھی تک جمع نہیں کرایا، دیا نہیں ہے. باسط، نو، نہیں. آئی ہیو ناٹ سبمٹڈ اٹ، میں نے اسے جمع نہیں کرایا. بیکاز، کیونکہ. آئی کوڈ ناٹ کمپلیٹ اٹ، میں اسے مکمل نہیں کر سکا تھا. ٹھیک ہے، کوڈ ناٹ یہاں پہ پاسٹ کے میننگ میں تو آ رہا ہے. ویسے تو کین ماڈل ورب ہے، پریزنٹ ٹینس کے لیے یوز ہوتا ہے کین، اور کوڈ جو ہے وہ اس کے پاسٹ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. میں اسے مکمل نہیں کر سکا تھا. مس سارہ آسکڈ می، مس سارہ نے مجھے کہا تھا ٹو ڈو دیٹ اسائنمنٹ اگین، کہ اس اسائنمنٹ کو آپ نے دوبارہ کرنا ہے. دوبارہ کرنے کے لیے کہا تھا. مس سارہ نے مجھے اس اسائنمنٹ کو دوبارہ کرنے کے لیے کہا تھا. زبیر، اوہ دیٹس ناٹ گڈ. باسط، یہ اچھا نہیں ہے. یو شوڈ کمپلیٹ یور ٹاسک آن ٹائم، آپ کو اپنا کام اپنے وقت پر کرنا چاہیے، کمپلیٹ کرنا چاہیے، مکمل کرنا چاہیے. باسط، یو آر رائٹ، آپ صحیح ہیں. آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ ٹو ڈو تھنگس آن ٹائم، میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ اسے ٹائم پر کروں، وقت پر کروں، مکمل کروں. زبیر، اوکے، ٹھیک ہے. کمپلیٹ یور ورک، اپنا کام مکمل کریں. باسط، تھینک یو. یہ ہمارا ڈائلاگ ہے اور اس کو پریکٹس کرنا ہے اپنے فرینڈس کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ ہمارے پاس اسی سے ریلیٹڈ جو ایکٹیویٹی ہے، میک 3 groups of 5 students each and ask them to exchange their ideas and opinions on how can we be a patriot، یعنی کیسے کوئی ایک محب وطن ہو سکتا ہے، اور دا امپورٹینس آف ٹائم، یا پھر وقت کی اہمیت کے بارے میں. یعنی ان 2 ٹاپکس دیے گئے ہیں اور ان ٹاپکس پر آپ اپنے جو کہہ لیں کہ تھنکنگس ہیں وہ شیئر کریں گے اپنے فرینڈس کے ساتھ. سو لیٹس اسٹارٹ ڈوئنگ دس ٹاپک.
Yes, here is the dialogue one, which is the topic we shared with our friends. How can one be a patriot? कि कैसे एक पैट्रियट मुहिब वतन हो सकता है. पैट्रियट के बारे में डिस्कशन करनी है. और here two characters, Hira and Sara. Hira said, Assalamu alaikum, Sara. Our teacher asked us to think about what it really means to be a patriot. What do you think? Okay, Hira said, Assalamu alaikum, Sara. हमारी टीचर ने, हमारी उस्तानी ने asked us, हमें कहा था, to think about, सोचने पर, यानी गौर फ़िक्र करने पर, what it really means, इसका क्या हकीकतन क्या मायने होगा to be a patriot, के मुहिब वतन होने से क्या मुराद है. What do you think? आप क्या सोचते हैं, आपका क्या ख्याल है. Sorry. Sara replied, वालेकुम अस्सलाम. Good question, Hira. वालेकुम सलाम, बहुत अच्छा सवाल है, हीरा. I think being a patriot means, मेरा ख्याल है मुहिब वतन होते हुए इसका मतलब है, इससे मुराद है loving your country, अपने मुल्क से मोहब्बत करना, but more than just saying it, लेकिन कहने से ज़्यादा, more than just saying it, यानी सिर्फ कहने से कहीं ज़्यादा. It's about showing it through actions. ठीक है, यानी कहने से कहीं ज़्यादा ये अपने अमाल से, अपने एक्शन से इजहार करना है. ओके, द नेक्स्ट वन, हीरा सेड, लाइक ज्वाइनिंग द आर्मी, जैसे कि आर्मी को ज्वाइन करना. सारा, दैट्स वन वे, ये एक तरह से हो सकता है, श्योर, यकीनन, बट नॉट एवरी वन हैज़ टू बी अ सोल्जर टू बी अ पैट्रियोटिक. लेकिन बट नॉट एवरी वन, हर कोई नहीं, हैज़ टू बी अ सोल्जर, कि हर कोई फ़ौजी नहीं होता है, हर कोई सिपाही नहीं होता है, टू बी अ पैट्रियोटिक, कि वो मुहिब वतन हो. कि ज़रूरी नहीं कि हर यानी सिपाही हो के ही मुहिब वतन हुआ जा सकता है. यू कैन बी अ पैट्रियोट, आप मुहिब वतन हो सकते हैं, वतन से मोहब्बत कर सकते हैं, बाय बीइंग ऑनेस्ट, ईमानदार रहते हुए, हेल्पिंग योर कम्युनिटी, अपने मुआशरे की मदद करते हुए, अपने लोगों की मदद करते हुए, और इवन जस्ट फॉलोइंग द रूल्स, या महज आप रूल्स की पैरवी करते हुए, या कवानीन को फॉलो करते हुए, कवानीन पर अमल करते हुए, एंड रिस्पेक्ट अदर्स, और दूसरों की इज़्ज़त करते हुए. ठीक है, यानी आप ईमानदार रहते हुए, अपने लोगों की मदद करते हुए, अपने कवानीन की पैरवी करते हुए, और दूसरों की इज़्ज़त करते हुए भी आप एक मुहिब वतन हो सकते हैं. ओके, द हीरा सेड, आई नेवर थॉट, मैंने कभी नहीं सोचा, ऑफ इट, इसके बारे में, दैट वे, इस तरह, मैंने इस तरह इसके बारे में कभी नहीं सोचा. सो इवन स्टडिंग हार्ड, हत्ता कि अपनी बहुत ज़्यादा पढ़ाई के दौरान, एंड ट्राइंग टू मेक द कंट्री बेटर इन द फ्यूचर काउंट्स, कि अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ होते हुए और अपने मुल्क के लिए, मुस्तकबिल के लिए अपने मुल्क को बेहतर बनाने के बारे में इस तरह हम कोशिश कर सकते हैं. यानी एज अ स्टूडेंट हम इसको यानी पैट्रियोट किस तरह हुआ जा सकता है, यानी हम स्टूडेंट रहते हुए अपनी पढ़ाई में अपनी पढ़ाई में से मसरूफ़ होकर, और अपने मुस्तकबिल के लिए अपने मुल्क की बेहतरी के लिए हम इसके लिए कोशिश कर सकते हैं. ओके, सारा, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही. बीइंग अ पैट्रियोट, मुहिब वतन होते हुए, वतन से मोहब्बत करते हुए, इज़ अबाउट डूइंग योर पार्ट, ये है कि आप अपने हिस्से का काम करें, बिग और स्मॉल, छोटा या बड़ा, टू मेक योर कंट्री प्राउड, अपने मुल्क को दूसरा इज़्ज़त दिलाएं. ठीक है, अपने मुल्क के लिए एक फ़ख्र का बाइस बने. ठीक है, यानी आप अपने हिस्से का काम करें, बेशक वो छोटा हो या बड़ा, आप अपने मुल्क के लिए इज़्ज़त का बाइस बने, फ़ख्र का बाइस बने. ओके, हीरा सेड, आई गेस, मुझे अंदाज़ा है, दैट मीन्स, इसका मतलब है, वी शुड स्टार्ट बाय बीइंग अ गुड सिटीज़न फर्स्ट, कि हमें सबसे पहले एक अच्छा शहरी बनने से शुरू करना है. ठीक है, कि हमें सबसे पहले एक अच्छा शहरी बनना है, और अच्छा शहरी बनते हुए इसका आगाज़ करना है. सो सारा रिप्लाइड, एब्सोल्युटली, मुकम्मल तौर पर, बिल्कुल ठीक, डेफिनेटली, दैट्स द फर्स्ट स्टेप
یہ پہلا قدم ہے ٹوورڈز ٹرو پیٹریوٹزم، کہ ایک جو صحیح معنوں میں محب وطن یا حب الوطنی کا جو جذبہ ہے اس کی طرف یہ پہلا قدم ہے. تو یہ ہمارا جو ٹاپک تھا بینگ اے پیٹریوٹ، ہاؤ کین ون بی اے پیٹریوٹ، تو اس کے اوپر ڈسکشن کی ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں ہمارا جو ٹاپک تھا دا امپورٹینس آف ٹائم. سو وی ڈسکس اباؤٹ دیٹ ٹاپک. سو لیٹس اسٹارٹ. Yes, here is the second dialogue, which is the discussion on the topic of the importance of time. And here are two characters, Aisha and Zainab. Aisha said, Assalamu alaikum Zainab, why do you always carry a planner with you? Assalamu alaikum Zainab, why do you always carry a planner? آپ ہمیشہ اپنے ساتھ ایک پلانر کیوں لے کے چلتے ہو، یعنی شیڈیول کیوں لے کے چلتے ہو with you اپنے ساتھ؟ یعنی آپ ہمیشہ اپنے ساتھ ایک شیڈیول کیوں یا ایک کہہ لیں کہ ٹائم ٹیبل کیوں ساتھ لے کے چلتے ہو؟ زینب، وعلیکم السلام. زینب ریپلائڈ، وعلیکم السلام. بیکاز ٹائم از پریشیس. عائشہ، وعلیکم السلام. بیکاز کیونکہ ٹائم از پریشیس، وقت قیمتی ہے. عائشہ، آئی لائک ٹو کیپ ٹریک آف ہاؤ آئی اسپینڈ اٹ. میں یہ ریکارڈ رکھنا چاہتی ہوں ہاؤ آئی اسپینڈ اٹ، کہ میں اسے کیسے گزارتی ہوں. ٹھیک ہے. عائشہ سیڈ، بٹ ازنٹ اٹ اسٹریسفل، لیکن کیا یہ دباؤ والا نہیں ہے ٹو پلان ایوری آور، کہ ہر گھنٹے کو، ہر آنے والے گھنٹے کو پلان کیا جائے، اس کی منصوبہ سازی کی جائے. زینب ریپلائڈ، ناٹ ریئلی، یقیناً نہیں. اٹ ایکچولی ہیلپس می، یہ میری دراصل یہ میری مدد کرتا ہے ٹو گیٹ مور ڈن، کہ میں بہت زیادہ کروں وداؤٹ فیلنگ اوور ویلڈ، بغیر تھکاوٹ کے، بغیر کسی یعنی معمولی سمجھے ہوئے، کسی کو معمولی سمجھتے ہوئے، یا بغیر کسی کو وداؤٹ فیلنگ اوور ویلڈ، بغیر کسی تھکے ہوئے میں کچھ زیادہ کرنا چاہتی ہوں. یہ زیادہ کرنے کے لیے میری مدد کرتا ہے. ٹائم واز ویسٹیڈ از ٹائم وی نیور گیٹ بیک، یعنی جو ضائع کیا ہوا وقت ہے وہ ہم اسے کبھی بھی واپس نہیں لا سکتے. ٹھیک ہے. عائشہ ریپلائڈ، دیٹس ٹرو، یہ بھی ٹھیک ہے. سم ٹائمس آئی لیو تھنگس، میں چیزیں چھوڑ دیتی ہوں فار لیٹر، بعد کے لیے، اینڈ اینڈز اپ رشنگ، اور پھر بعد میں جلدی جلدی سے اسے ختم کرتی ہوں. ٹھیک ہے. عائشہ کہتی ہے کہ دیٹس ٹرو، یہ صحیح ہے، یہ بھی صحیح ہے. بعض اوقات میں چیزیں بعد کے لیے چھوڑ دیتی ہوں اور پھر اختتام پر اسے جلدی جلدی ختم کرتی ہوں. زینب سیڈ، ایگزیکٹلی، بالکل بالکل صحیح. مینیجنگ ٹائم ویل مینس، یعنی اچھے طرح سے ٹائم کو استعمال کرنے سے مراد ہے لیس اسٹریس، یعنی کم تناؤ، کم دباؤ، اینڈ بیٹر رزلٹس، اور اچھے نتائج. یعنی ٹائم کو اچھے سے مینیج کرنا، اس کو ترتیب دینا، اسٹریس کے کمی، یعنی تناؤ کی کمی، اور اچھے رزلٹ کا باعث ہوتا ہے. اٹ آلسو گیوز یو، یہ آپ کو دیتا ہے مور فری ٹائم، زیادہ فارغ وقت، ان دا اینڈ، آخر میں. ٹھیک ہے. اور یہ اختتام پر آپ کو زیادہ فری ٹائم بھی دیتا ہے. یعنی اس سے آپ جب آپ ٹائم کی پلاننگ کر لیتے ہیں، وقت کی پلاننگ کر لیتے ہیں، تو اس سے اینڈ پہ آپ کے لیے زیادہ ٹائم فری بچتا ہے. عائشہ، مے بی آئی شوڈ اسٹارٹ پلاننگ مائی ڈے ٹو، میں بھی اپنا دن جو ہے اس کی پلاننگ کیا کروں گی، یعنی اپنے دن کا آغاز منصوبہ بندی سے کروں گی. زینب سیڈ، ڈیفینیٹلی، ایون اسمال چینجز، ڈیفینیٹلی، بالکل صحیح، ایون اسمال چینجز، حتیٰ کہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں، کین میک اے بگ ڈفرینسز، وہ بڑی تبدیلیاں لا سکتی ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ایک بڑے چینجز لا سکتی ہیں، یعنی بڑی کامیابی بن سکتی ہے. ٹائم از ون تھنگ، وقت ایک چیز ہے. وی شوڈ نیور ٹیک فار گرانٹیڈ، ہمیں اسے معمولی نہیں لینا چاہیے، ہمیں اسے معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے ہمارے جو ڈائلاگ ہیں لسننگ اینڈ اسپیکنگ اسکل سے ریلیٹڈ جو ہماری ایکٹیویٹی ہے وہ ہماری کمپلیٹ ہوئی. نیکسٹ وی سی دا ادر پارٹ آف دا ایکسرسائز. سو لیٹس اسٹارٹ.
यस हमारे पास नेक्स्ट एक्सरसाइज में वोकैबरी का पार्ट है और वोकैबरी में यूज़ ऑफ थिसॉरस यानी जो लुगत का इस्तेमाल है उसके बारे में बताया गया है. वी कैन इम्प्रूव आवर वोकैबरी बाय यूजिंग थिसॉरस. हम थिसॉरस यानी लुगत का इस्तेमाल करते हुए हम अपनी वोकैबरी को ज़ख़ीरा अल्फाज को बेहतर बना सकते हैं. आ थिसॉरस इज़ अ डिक्शनरी. थिसॉरस एक डिक्शनरी है और वर्ड्स अल्फाज की एक डिक्शनरी है विद सेम मीनिंग. उसके जो कह लें कि मुतरादिफ अल्फाज हैं सिनोनिम्स यानी उसको हम मायनी अल्फाज या कह सकते हैं कि मुतरादिफ के तौर पे ले सकते हैं जिसको आमतौर पर सिनोनिम भी बोला जाता है. आर अपोजिट मीनिंग्स या उसके उल्ट जो मायनी है जिसको हम एंटोनिम भी बोलते हैं यानी मुतज़ाद जो उसके मीनिंग हैं उसके बारे में हमें बताती है. ठीक है, थिसॉरस जो है वो हमें एंटोनिम और सिनोनिम के बारे में बताता है. अ डिक्शनरी प्रोवाइड्स द डेफिनेशन ऑफ अ वर्ड्स. डिक्शनरी जो है वो हमें अल्फाज की डेफिनेशन यानी उसकी जो तारीफ़ है जो भी हम वर्ड फाइंड करते हैं उसकी डेफिनेशंस के बारे में हमें बताता है. जबकि वाइल अ थिसॉरस डज नॉट प्रोवाइड जस्ट डेफिनेशन. जबकि थिसॉरस जो है वो सिर्फ हमें उस वर्ड की डेफिनेशन नहीं देता है बल्कि वो हमें सिनोनिम और एंटोनिम के बारे में भी बताता है. ठीक है, थिसॉरस और डिक्शनरी में मेन डिफरेंस यही है कि थिसॉरस जो है वो हमें सिनोनिम और एंटोनिम के बारे में भी बताता है और जो डिक्शनरी है वो सिर्फ वर्ड की डेफिनेशन हमें बताती है. ठीक है, तो यहाँ पे हमने थिसॉरस के बारे में देखना है. लुक एट द गिवन यूज़ ऑफ थिसॉरस यानी थिसॉरस के इस्तेमाल करने का तरीका देखिए. वर्ड्स, हमारे पास वर्ड जो है वो टेक्नोलॉजी एक नाउन है यानी एक कह लें कि इसम है, नाउन है, नेम है टेक्नोलॉजी. और इसमें नंबर 1 पे ये फर्स्ट में उन्होंने उसकी प्रोनाउंसिएशन दी गई है टेक्नोलॉजी. ठीक है, ये 4 सिलेबल वर्ड है टेक्नोलॉजी. ठीक है, अच्छा यहाँ पे सबसे पहले ये अनकाउंटेबल है और काउंटेबल है. किस तरह से, यानी साइंटिफिक नॉलेज काउंटेबल नाउन है और अनकाउंटेबल नाउन है. ठीक है, अच्छा साइंटिफिक नॉलेज यूज्ड इन प्रैक्टिकल वेज इन इंडस्ट्री यानी इंडस्ट्री में सनत में किसी भी साइंसी इल्म को इस्तेमाल करते हुए उसको अमली तौर पर उसको प्रैक्टिस करना, उसकी कह रहे हैं अमली तौर पर मशक करना. ठीक है, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर इन डिज़ाइनिंग न्यू मशीन्स नई मशीनों को डिज़ाइन करते हुए. ठीक है, यानी जो हमारे पास नॉलेज है वो एक साइंस है और जब हम उसको प्रैक्टिकल वे में करेंगे तो वो हमारे पास टेक्नोलॉजी होगा. ठीक है, नंबर 2 पे देखिए अनकाउंटेबल यानी नाकाबिल शुमार. मशीनरी आर इक्विपमेंट यानी मशीनरी या साजो सामान आलात डिज़ाइंड यूजिंग टेक्नोलॉजी यानी टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए आलात को या मशीनरी को डिज़ाइन करना. और इसका जो प्लूरल है टेक्नोलॉजी का प्लूरल है वो टेक्नोलॉजीज़. ठीक है, वो ये इसका प्लूरल है. और इसका सिनोनिम क्या है, टेक्निक्स, इंजीनियरिंग, टेक्निक. ठीक है, यानी इसके सिनोनिम वर्ड हमारे पास टेक्नोलॉजी है और इसका सिनोनिम है टेक्निक्स, इंजीनियरिंग और टेक्निक. ठीक है, ये इसके सिनोनिम है यानी हम मायनी अल्फाज हैं, मुतरादिफ हैं. ओके, हमारे पास जो एक्टिविटी है फाइंड 2 सिनोनिम्स ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स फ्रॉम अ थिसॉरस एंड राइट इन योर नोटबुक. ओके, हमारे पास वर्ड्स हैं परमानेंट, टेंशन, सक्सेस, स्टडी, प्राइड. ओके, we see the synonyms, at least 2 synonyms, and so let's start. Yes, हमारे पास जो एक्टिविटी है इसमें फर्स्ट वर्ड इज़ परमानेंट. परमानेंट मीन मुस्तकिल, हमेशा. सिनोनिम एज कंटिन्यूइंग, लास्टिंग, इंडेफिनेट. कंटिन्यूइंग यानी मुसलसल, लास्टिंग हमेशा, इंडेफिनेट कतई तौर पर यानी हमेशा. ठीक है, मुस्तकिल. और देन द नेक्स्ट वर्ड इज़ टेंशन. टेंशन मीन तनाव, स्ट्रेस, टॉटनेस. ठीक है, ये इसके सिनोनिम के तौर पे यूज़ होते हैं. ठीक है, स्ट्रेस, टॉटनेस. द नेक्स्ट वन इज़ सक्सेस. सक्सेस मीन कामयाबी. द सिनोनिम आर प्रॉस्पेरिटी, comfort,
لگژری. ٹھیک ہے. پراسپیرٹی خوشحالی کامیابی کے میننگ میں آتی ہے. کمفرٹ آرام, لگژری آسائش. ٹھیک ہے. پراسپیرٹی, کمفرٹ, لگژری یہ سارے اس کے سینونیم کے طور پہ یوز ہوتے ہیں سکسیس کے. ٹھیک ہے. دا نیکسٹ ون از اسٹڈی. اسٹڈی مین مطالعہ کرنا, پڑھائی کرنا. تو اس کے جو سینونیم ہیں وہ لرننگ, ایجوکیشن. ٹھیک ہے. کوئی بھی چیز, نئی چیز سیکھنا. ایجوکیشن تعلیم حاصل کرنا. تو یہ اسٹڈی کے جو سینونیم ہیں وہ لرننگ اور ایجوکیشن ہے. اوکے. دا لاسٹ ون از پرائڈ. پرائڈ مین غرور, فخر. تو اس کا سینونیم ہے ڈگنیٹی, آنر اینڈ پلیئر. ٹھیک ہے. ڈگنیٹی بھی عظمت کے میننگ میں آتا ہے. آنر عزت, پلیئر خوشی, کامیابی, فخر. ٹھیک ہے. تو یہ اس کے سینونیم کے طور پہ یوز ہوتے ہیں. ڈگنیٹی, آنر, پلیئر یہ اس کے پرائڈ کے سینونیم ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمارے ایکسرسائز میں یونٹ 11 کی ایکسرسائز میں ریڈنگ کمپریہنشن اور لسننگ اینڈ اسپیکنگ اسکل سے ریلیٹڈ جو ایکٹیویٹیز تھیں وہ, اور جو ہمارا وکیبری کا پارٹ ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہوا. اور نیکسٹ وی ول ڈو اباؤٹ دا گرامر. اینڈ سو نیکسٹ وی ول سی on the other day. And now it's the time for review. If you have learned something useful from this video, please like the video and place a good comment in the comment box, and share the video with your friends. And if you are the new one on this channel, please subscribe my channel and support my channel, and don't forget to press the bell icon button so that you see the new notification of new lesson. See you soon in the next video. Remember me in your prayers. Allah Hafiz.